अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कप्तान हुकूमत की उम्मीदों पर एक मरतबा फिर पानी फेर दिया है। कप्तान हुकूमत ने जो इंतखाबी इस्लाहात के लिए ईवीएम तैयार की है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, इसका डेमो हुआ था कोई 22 दिन तकरीबन पहले इलेक्शन कमीशन में। तो इलेक्शन कमीशन ने उस वक़्त 37 सवालात उठाए थे, टेक्निकल सवालात थे। और मैं आपको इलेक्शन कमीशन के जो सवालात थे टेक्निकल, वो भी आपके साथ आज फिर शेयर कर रहा हूँ। और उसके जवाबात इलेक्शन कमीशन को हुकूमत ने जो जमा कराए हैं, इलेक्शन कमीशन ने वो भी मुस्तरद कर दिए हैं। यानी जो डेमो था हुकूमत की जानिब से दिया गया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, और जो उस वक़्त इलेक्शन कमीशन ने 37 सवालात उठाए, एतराज़ात उठाए और इसको रिजेक्ट कर दिया। लेकिन हुकूमत ने ये कहा कि हम इसमें बेहतरी लाकर उसके बाद फिर पेश करेंगे आपके सामने। तो हुकूमत ने आज फिर ये जो दिन गुजरा, इसमें हुकूमत ने जवाबात जमा कराए, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद कर दिए। अब हुकूमत ये कह रही है, वफाकी वज़ीर शिबली फराज जो हैं वो ये कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ने एक दिन पहले ही एतराज़ात का जो जवाबात थे हमारे, वो मुस्तरद कर दिए थे इलेक्शन कमीशन ने। वो आज हाज़िर हुए हैं साइंस और टेक्नोलॉजी के जो हुकाम हैं इलेक्शन कमीशन में जवाब जमा कराने के लिए एतराज़ात का, और इलेक्शन कमीशन ने एक दिन पहले ही मुस्तरद कर दिया। ये हुकूमत इल्ज़ाम लगा रही है। तो एक नया पेंडोरा बॉक्स खुल गया है। इलेक्शन कमीशन को एतराज़ात क्या हैं? सिर्फ इलेक्शन कमीशन नहीं है, अपोजिशन की तमाम जमातें हैं। सेनेट की कायमा कमेटी को जो ब्रीफिंग दी गई, उसमें सेनेट की कायमा कमेटी के मेंबरान ने इसको रिजेक्ट किया है। बहुत सारे रिजर्वेशन, तहफ़्फ़ुज़ात और ख़दशात जो हैं, एतराज़ात उठाए हैं। तो पहली बात यह है व्यूअर्स कि जो एक्सपर्ट्स हैं, माहिरीन हैं, साबिक सेक्रेटरीज हैं इलेक्शन कमीशन के, कंवर दिलशाद को भी मैं सुन रहा था, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन बड़ा अरसा रहे हैं, हमारे दोस्त हैं। कंवर दिलशाद ने भी ये कहा कि ये मौजूदा हुकूमत का या वज़ीर आज़म का या वज़रा का ये काम ही नहीं है। इलेक्शन कमीशन अगर मुस्तरद कर रहा है जिस बात को, जिस मशीन को, तो वो हुकूमत मुसल्लत कर ही नहीं सकती। हुकूमत अगर कानून, टेक्निकली सवाल आते हैं कि अगर हुकूमत कानून साजी कर दे तो उसके बाद क्या होगा? भाई, इस तरह तो कानून साजी नहीं होगी ना। इलेक्शन कमीशन को ऑन बोर्ड लेना होगा, अपोजिशन जमातों को ऑन बोर्ड लेना होगा। हुकूमत किसी को ऑन बोर्ड नहीं ले रही, अपनी मर्जी से करना चाह रही है। तो ये मामला सुप्रीम कोर्ट में चला जाएगा, और सुप्रीम कोर्ट में फिर सुप्रीम कोर्ट ऐसे तो फैसला नहीं देगी ना इलेक्शन कमीशन को और अपोजिशन को सुने बगैर कि हाँ जी, जिस तरह हुकूमत चाह रही है इंतखाबी इस्लाहात, उसी तरह ही इलेक्शन करा दो। तो ये भी पॉसिबिलिटी नहीं है। तो हुकूमत एक बहरान में फंसने जा रही है, बल्कि फंस चुकी है। अब हुकूमत इसको किस तरह इस बहरान से निकलेगी, इसका हुकूमत को भी समझ में नहीं आ रहा। अपोजिशन मुस्तरद कर चुकी है, माहिरीन मुस्तरद कर चुके हैं, इलेक्शन कमीशन मुस्तरद कर चुका है, कायमा कमेटीज़ मुस्तरद कर चुकी हैं। जिस फोरम पर, जिस प्लेटफार्म पर, जिस फोरम पर भी लेके जा रहे हैं, डेमो देने जा रहे हैं, वो इस मशीन को मुस्तरद कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने बड़े टेक्निकली अंदाज में मुस्तरद किया है। माहिरीन ये भी कह रहे हैं कि भाई, मौजूदा हुकूमत का या वज़ीर आज़म इमरान खान का ये काम नहीं है, ये निगरान हुकूमत आकर डिसाइड करेगी कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर किस तरह के इलेक्शन कराने हैं और शफाफियत किस तरह इलेक्शन की यकीनी बनानी है। ये निगरान हुकूमत का काम है। जो अभी हुकूमत ज़बरदस्ती करना चाह रही है, बिल्डोज करना चाह रही है, थोपना चाह रही है अपोजिशन के ऊपर, इलेक्शन कमीशन के ऊपर, ये व्यूअर्स माहिरीन का ख्याल ये है कि ये निगरान हुकूमत का काम है, मौजूदा हुकूमत का काम नहीं है। हाँ, मौजूदा हुकूमत कानून साजी तो कर सकती है, लेकिन वो इलेक्शन कमीशन को सुने बगैर और इलेक्शन कमीशन के रिजर्वेशन दूर किए बगैर कैसे कानून साजी हो सकती है? अपोजिशन को सुने बगैर और अपोजिशन के रिजर्वेशन दूर किए बगैर या तरामीम उनकी शामिल किए बगैर यकतरफा कैसे तरमीम कर सकती है? फिर ज़ाहिर अदालतें भी मौजूद है, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, अदालतें उड़ा भी सकती हैं।
तो हुकूमत को परेशानी हुकूमत की बढ़ती जा रही है, पसीने छूटना शुरू हो गए हैं हुकूमती वज़रा के और हुकूमती ओहदेदारों के। तो व्यूअर्स, जो टेक्निकल सवालात हैं इलेक्शन कमीशन के जो इनसे पूछे गए थे डेमो के वक्त, जिनके हुकूमत ने जवाबात जमा कराए हैं, ये ऐसे सवालात हैं जिनका जवाब हुकूमत के पास है ही नहीं। इलेक्शन कमीशन को भी पता है कि हुकूमत के पास इन टेक्निकल सवालात के जवाबात नहीं है, लेकिन हुकूमत ने ज़ाहिर शर्म अपना परचाना है तो हुकूमत ने कुछ न कुछ लिख कर उनको दे दिया है, जो इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद कर दिया है। तो पहला इलेक्शन कमीशन ने एतराज़ व्यूअर्स ये किया है इस मशीन पे कि मशीन को इलेक्शन कमीशन की दी गई गाइडलाइंस के मुताबिक नहीं बनाया गया। पहला एतराज़ ये है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के पास इससे भी ज़्यादा जदीद 50 से ज़ायद मशीनें पड़ी हैं, मौजूद है। इलेक्शन कमीशन की अपनी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है 50 से ज़ायद इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि हमारे पास अपनी पड़ी है, जो इस मशीन से भी ज़्यादा जदीद है और ज़बरदस्त है, लेकिन हम उन पर रिलाय नहीं कर रहे, ट्रस्ट नहीं कर रहे। तो इनकी हुकूमत की बनाई हुई जो धांधली के लिए कहा जा रहा है कि बनाई गई है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, उस पर कैसे ट्रस्ट किया जा सकता है। इलेक्शन कमीशन ने ये गाइडलाइन दी थी कि आइन के आर्टिकल 226 के तहत जो है वोट की जो सीक्रेसी है वो ज़रूर रखनी चाहिए, बैलेट पे की जो सीक्रेसी है वो यकीनी बनानी चाहिए। इस मशीन में ये आइन का आर्टिकल 226 कह रहा है कि वोट खुफिया होगा, दूसरे को पता नहीं चलना चाहिए कि इस वोटर ने किसको वोट दिया। तो इस मशीन में ये सीक्रेसी नहीं रखी गई। इस मशीन में क्या किया गया है कि आएगा एक वोटर आएगा मशीन के ऊपर और वो स्टैंप दबाएगा, बटन दबाएगा। बटन भी इन्होंने रबड़ के बनाए हैं, अगर उसमें कोई समद बांध डाल दे या एल्फी डाल दे तो वो ब्लॉक हो जाएगा, वो फिर काम नहीं करेगा, वो जाम हो जाएगा। और अच्छा, इसमें बटन दबाएगा वोटर और सिल वोट कास्ट होगा, जिस उम्मीदवार को देना है वो उम्मीदवारों की फहरिस्त आएगी। जिस तरह एटीएम से पैसे निकालते हैं तो वो कैश निकालना है या बकाया देखना है, जो मुख्तलिफ ऑप्शन आते हैं, इस तरह उम्मीदवारों के ऑप्शन आएंगे। जिस उम्मीदवार को वोट देना है उस उम्मीदवार पे क्लिक करना है, फिर वो मशीन में पर्ची जाएगी वोट वाली और पर्ची वापस उसी को ही वोटर के ही हाथ में आएगी। यानी जिस तरह एटीएम से पैसे निकालते हैं तो एक रसीद भी निकलती है, आप वो रसीद में देख सकते हैं कि कितने बकाया मेरे मौजूद हैं, अवेलेबल बैलेंस मेरे पास कितना है। ये इसी तरह ही वोटर पर्ची जो है वो वोटर को आकर मिलेगी और वोटर वो देखेगा और वो जाकर डब्बे में डालेगा। ये इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ये सीक्रेसी नहीं है, वो वोट जाकर किसी बाहर जाकर के जेब में डाल के किसी को भी दे सकता है, फ़ोटो खींच सकता है, कुछ भी कर सकता है, वो उसकी मर्ज़ी है, वोटर के हाथ में आ गया। तो ये वोटर के हाथ में नहीं आना चाहिए। ये ऐसा सिस्टम होना चाहिए कि वोट बटन दबाया वोटर ने और उम्मीदवार जिसको वोट देना है उसको क्लिक किया, उसके बाद पर्ची अंदर जाए तो अंदर ही किसी और डब्बे में ऑटोमेटिक चली जाए। ये है सीक्रेसी, ताकि वोटर को भी वोटर हाँ स्क्रीन पे 2, 4, 5 सेकंड के लिए वो आएगा तस्दीक के लिए उसके सामने कि आपने इसको वोट दिया है, क्या ये दुरुस्त है, वो मशीन पूछेगी। उसके बाद वो क्लिक करेगा येस नो, ठीक है, दुरुस्त है तो यस, अगर नहीं है तो फिर नो करेगा, तो फिर दोबारा वो ऑप्शन आ जाएंगे। तो ये फिर पर्ची बहरहाल ऑटोमेटिक बैलेट बॉक्स जो है, डब्बा जो है, उसमें चली जानी चाहिए। लेकिन इन्होंने ये नहीं किया। इन्होंने इलेक्शन कमीशन के जो दी गई हिदायत हैं उसके ख़िलाफ़ किया है काम, खिलाफ वर्जी करते हुए बनाई है। तो इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ये गैर आइनी है, ये आइन के आर्टिकल 226 की वायोलेशन है ये मशीन, इसको इसलिए भी मुस्तरद किया जा सकता है। अच्छा जी, आगे एक और एतराज़
کہ جی حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ مشین صرف قومی اسمبلی کے ووٹرز کے لیے یا قومی اسمبلی کی الیکشن کے لیے بنائی گئی ہے، صوبائی اسمبلیوں کے ووٹنگ کے لیے الیکشن کے لیے وہ الگ بنائی جائے گی۔ اب انہوں نے اتنے مہینے لگائے ہیں ایک مشین بنانے میں۔ قومی اسمبلی کے تو 342 ارکان ہیں صرف، بھیا صوبائی اسمبلیوں کے کتنے ارکان ہیں؟ 371 پنجاب کے 65 ہیں، بلوچستان کے اسی طرح 124 ہیں غالباً کے پی کے اور سندھ کے ہیں۔ تو یہ بہت زیادہ تعداد ہے، ان کی مشینیں آپ کب بنائیں گے؟ ایک مشین تو نہیں ہوگی نا، ظاہر ہے۔ تو اتنا آپ نے ایک صرف قومی اسمبلی کے لیے اتنا ٹائم لگایا ہے حکومت کو، الیکشن کمیشن کو 1 2 3 4 5 تاریخیں دی تھی۔ یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین بنانے کے لیے حکومت نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو پہلے 31 مئی تاریخ دی تھی کہ 31 مئی 2021 تک جو ہے ہم تیار کر کے لائیں گے، پھر نہیں لائے، اور پھر 30 جون کی تاریخ دی، اس پر بھی نہیں لائے، اور پھر کہا گیا کہ 15 جولائی تک الیکٹرانک ووٹنگ مشین تیار کر کے لائیں گے، نہیں لائے، پھر کہا گیا کہ 31 جولائی تک لائیں گے، نہیں لائے، اور اس کے بعد 17 اگست کو آخرکار حکومت لے آئی تھی اور حکومت نے ڈیمو دیا تھا۔ 5 مرتبہ تو قومی اسمبلی کے ہی صرف ایک الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے لیے انہوں نے تاریخیں تبدیل کی ہیں، اتنا ڈیلے کیا ہے، تو ان کی اہلیت صلاحیت کا اس میں سے بھی اندازہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ پھر صوبائی اسمبلیوں کی کب بنائیں گے؟ 2023 کے بعد، اور اس پر اربوں روپے اضافی خرچہ آ رہا ہے۔ خرچہ تو چلو حکومت دے گی قومی خزانے سے، الیکشن کمیشن کا یہ سروکار نہیں ہے، لیکن قومی خزانے کا خرچہ تو ہے نا۔ اس حوالے سے الیکشن کمیشن نے ان کو یہ بھی احساس دلایا ہے۔ تو اس کے علاوہ ویورز، الیکشن کمیشن نے یہ بھی سوال اٹھایا، انہوں نے کہا کہ بھائی یہ جو ہے مشین جو ہے یہ ہیک ہو سکتی ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ ہیک نہیں ہو سکتی۔ حکومت نے کہا کیونکہ یہ انٹرنیٹ کے ذریعے نہیں چلے گی، یہ اس کا اپنا ایک سسٹم ہوگا، اس طرح ہوتا ہے بغیر انٹرنیٹ کے، تو اس کے ذریعے چلے گی۔ جب انٹرنیٹ پہ نہیں ہوگی تو پھر یہ ہیک بھی نہیں ہوگی۔ تو الیکشن کمیشن نے ان کو سمجھایا، دیکھو یہ قابل بھی بہت بڑے ہیں نا حکومت، ہمارے حکمران اور وزراء اور ان کی ٹیم، اور یہ جو مشینیں بنانے والے ہیں بڑے قابل ہیں۔ ان کو یہ بھی الیکشن کمیشن بتا رہا ہے کہ دیکھیں، ایک ہوتا ہے ہیک کرنا، ایک دوسرا ہوتا ہے ٹیمپر کرنا۔ کوئی ہیک اگر نہیں کر سکتا، انٹرنیٹ پہ نہیں ہے، تو پھر ٹیمپر تو ہو سکتی ہے نا۔ تو اس کا کوئی جواب نہیں حکومت کے پاس۔ حکومت منہ تکتی دیکھتی رہی الیکشن کمیشن کے سامنے۔ اچھا، اس کے بعد الیکشن کمیشن نے کہا کہ چلیں جی، اگر ٹیمپر بھی نہ ہو تو فرض کریں پورا بوتھ ہی جو ہے وہ کیپچر ہو جائے، یعنی جو عملہ ہے وہ پورا بک جائے، مل جائے کسی کے ساتھ، ٹھپے لگاتے رہیں، تو پھر کیا کرے گی مشین؟ تو پھر بھی ان کے پاس کوئی جواب نہیں۔ تو یہ ایسے ٹیکنیکل سوالات انہوں نے اٹھائے ہیں۔ جس طرح میں نے بتایا کہ ربڑ کا بٹن بنایا گیا ہے، اس میں سمد بانڈ یا ایلفی کوئی ڈال سکتا ہے تو وہ ڈال سکتا ہے، اور وہ جام ہو سکتا ہے بٹن، پھر وہ مشین فارغ۔ اور اس کے علاوہ ویورز، ایک اور ان کو مثال دی گئی کہ بھائی یورپ کے بہت سارے ممالک نے یہ تجربہ کیا ہے، 20 سال تک تجربہ کیا ہے انہوں نے، اس کے بعد یہ ریجیکٹ کر دی ہیں مشینیں۔ آئرلینڈ، نیدرلینڈ، فن لینڈ، جرمنی، یہ ممالک انہوں نے مثالیں دی کہ ان ممالک میں یہ تجربہ 20 سال تک ہو چکا ہے، آئرلینڈ، جرمنی، ہالینڈ اور فن لینڈ۔ تو لیکن انہوں نے پھر یہ واپس آ گئے ہیں اپنے پرانے طریقے پہ، اور کیونکہ اس میں ٹرانسپیرنسی، شفافیت جو ہے وہ نہیں تھی۔ آئرلینڈ کی حکومت نے 53 بلین یورو جو ہے ان مشینوں پر خرچ کیے تھے، لیکن ایک ہیکر نے وہ مشینیں فارغ کر دی، ہیک کر دی۔ تو یہ الیکشن کمیشن کے جو ہیں اعتراضات جو ہیں اور جو ٹیکنیکل انہوں نے اٹھائے تھے،
وہ حکومت کے پاس ان کا جواب نہیں ہے۔ اچھا، اس میں یہ کہا گیا ہے جی کہ اچھا حکومت یہ ایک ہوتا ہے ڈاکومنٹ، دستاویز ہوتا ہے، کتابچہ ہوتا ہے، بک ہوتا ہے، کوئی مشین ہوتی ہے اس کے ساتھ اس کو آپریٹ کرنے کے لیے کتابچہ بھی ہوتا ہے، ہدایت نامہ۔ تو اس کو ٹیکنیکل زبان میں الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ ٹیکنیکل، فنکشنل، ڈیزائن، مینوفیکچرنگ، ٹیسٹنگ اینڈ اسپیسیفیکیشن جو ہے یہ انہوں نے جمع کرائی نہیں ہے۔ ڈاکومنٹس جو ہوتے ہیں یہ انہوں نے جمع نہیں کرائے ابھی تک، اور یہ کہتے ہیں کہ جی 15 دن میں یہ کام ہو جائے گا، یہ ہوگا تو وہ ہوگا۔ تو اب الیکشن کمیشن کے پاس حکومت نے جواب جمع کرایا ہے، الیکشن کمیشن نے اس جواب کو بھی مسترد کر دیا ہے، لیکن ماہرین ویورز یہ سوالات اٹھا رہے ہیں کہ بھیا آخر پی ٹی آئی حکومت کا اس مشین پہ یہ جو ای وی ایم بنائی گئی ہے حکومت کی جانب سے، جو دھاندلی کے لیے جو مبینہ طور پر کہا جا رہا ہے اپوزیشن کی جانب سے، تو حکومت اس پر زور کیوں دے رہی ہے؟ سوال یہ بھی ہے نا کہ حکومت اس سے پیچھے ہٹ نہیں رہی۔ اگر اپوزیشن کے ریزرویشن ہیں، الیکشن کمیشن کو ریزرویشن ہیں، خدشات ہیں، وہ دور بھی آپ نہیں کر پا رہے اور آپ ان کو سیٹسفائی بھی نہیں کر پا رہے، آپ بضد ہیں کہ اسی الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ ووٹنگ ہوگی اور الیکشن ہوگی، تو آپ بضد کیوں ہیں؟ اس کا مطلب ہے دال میں کالا ہے۔ تو یہ ہوتا ہوا کام نظر نہیں آ رہا۔ پی ٹی آئی کی امیدیں جو تھی اس الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے ویورز، وہ مجھے پوری ہوتی ہوئی اس لیے نظر نہیں آ رہی کیونکہ جب تک اپوزیشن جماعتیں، جب تک الیکشن کمیشن اور جب تک تمام اسٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ اس پر ایگری نہیں کرتے، اتفاق نہیں کرتے، ان کے خدشات دور نہیں ہوتے، تب تک حکومت اس قانون سازی کرنے میں بھی کامیاب نہیں ہو سکتی اور اس کو مسلط کرنے میں بھی کامیاب نہیں ہو سکتی۔ بہت مشکل ہے حکومت کے لیے، ہاں، کیونکہ عدالتیں موجود ہیں نا، معاملہ عدالتوں میں جائے گا، ظاہر ہے کوئی نہ کوئی عدالت میں لے جائے گا، اپوزیشن عدالت میں لے جائے گی، اس طرح تو حکومت کو منمانی تو نہیں کرنے دی جائے گی نا۔ تو اب حکومت اور الیکشن کمیشن فی الحال آمنے سامنے آ گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن اپنے موقف پر اسی طرح ہی ڈٹ گیا ہے جس طرح سینٹ انتخابات میں ڈٹ گیا تھا کہ سپریم کورٹ میں بھی معاملہ گیا تھا تو الیکشن کمیشن ڈٹ گیا اور انہوں نے حکومت کو جو سیکریسی تھی بیلٹ کی وہ توڑنے نہیں دی اور اس کو حکومت کو پابند بنایا کہ بھائی سیکریسی ہوتی ہے اور وہ سیکریسی رہے گی۔ تو اب دیکھتے ہیں، الیکشن کمیشن تو ڈٹ گیا ہے، حکومت آگے کیا کرتی ہے۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے یہ بھی پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔